पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मरतबा फिर क्राइसिस का शिकार है। इस मरतबा लड़ाई जो है वो आपस में मुख्तलिफ ग्रुपों की नहीं है बल्कि दो साबिक़ CMs की है। दोनों चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर और इस वक्त सुहेल अफरीदी जो मौजूद हैं, उनके बीच जिस किस्म की सर्द जंग जारी है उसने फिर पार्टी के हवाले से लोगों को ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि एक पॉलिटिकल पार्टी में कितने ग्रुप और कितने धड़े हो सकते हैं। अली अमीन गंडापुर जब चीफ मिनिस्टर थे तो 1 दर्जन से ज़्यादा मरतबा हमें जेल से खान साहब का पैगाम मिलता है कि अली अमीन गंडापुर को उनकी मुकम्मल हमायत और सपोर्ट हासिल है। लिहाजा उन्होंने जो कुछ भी उस वक्त किया वो सब कुछ जो है इमरान खान साहब की मर्ज़ी और उनकी मंशा के मुताबिक था। आज जो कुछ सुहेल अफरीदी कर रहे हैं उसके बारे में भी हमें 1 दर्जन मरतबा यही कहा गया है कि उनको भी खान साहब का एतमाद हासिल है। लेकिन पार्टी का बन क्या रहा है? चीफ मिनिस्टर एक इजलास बुलाते हैं MPAs का। अगर 27 MPAs उसमें रिपोर्ट न करें बग़ैर कोई वजह बताए हुए, तो जो ये एक तासुर कायम हो रहा है जिसकी ख़ुद जो है पार्टी के शफीक जान जो हैं उन्होंने वजाहत की है कि कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बन रहा है, तो क्यों लोग इन ख़बरों के ऊपर कान नहीं धरेंगे। उन्होंने अपना ये जवाब कि कोई धड़ा नहीं बन रहा है, कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं है, उसके हवाले से कहा कि एक फ़लाँ शख्स जो है नाम लेके उन्होंने बताया है, वो हम आपको सामने वो नाम भी पेश कर देंगे कि उसने आके वजाहत दी है कि वो इजलास में क्यों नहीं आए थे। वो भाई तो बाकी 26 आदमियों का क्या बना? तो कहने का मतलब ये है कि क्राइसिस इज़ देयर, उसको ओवरकम किया जा सकता है या खान साहब की हिदायत के मुताबिक वो लोग जो हैं वो अपनी मुखालफत तर्क करके फिर अंडर द बैनर ऑफ सुहेल अफरीदी जमा हो जाएंगे। ये आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन जिन धड़ों की बात हम करते हैं उसमें वकला एक बहुत बड़ा फैक्टर है जिसके 3 ग्रुप हैं। एक तो वो है जो वेटरन वकला थे जो इब्तिदा से खान साहब के साथ थे, उनके नाम लेने मेरे ख्याल से सारे समझ गए होंगे मेरी मुराद किन से है। तो कहने का मतलब ये है कि वो कहाँ हैं, अब नज़र ही नहीं आते। एक नया ग्रुप आ गया है जिसमें सलमान सफदर मौजूद हैं, जिसमें राजा साहब मौजूद हैं। कहने का मतलब ये है कि क्या ज़रूरत के साथ साथ पुराने लोगों से जिन्होंने पार्टी के लिए खिदमत की होती हैं उनको बस नज़रअंदाज करना जो है यही पार्टी की स्ट्रेटजी है। अभी जो शफीक जान साहब हैं उन्होंने ये फतवा जारी किया है कि तमाम लोग जो हैं वो हमेशा खान साहब के नाम पर वोट लेके आए। मैं उनकी तवज्जो ज़रा पहले उस इलेक्शन के ऊपर जिसके नतीजे में वो हुकूमत में आए थे उस पर दिलाना चाहता हूँ कि क्या परवेज़ खट्टर को महमूद खान जिनका नाम उन्होंने आज लिया है ये इलेक्टेबल नहीं थे? मुझे बताइए कि जहांगीर तरीन इलेक्टेबल नहीं थे, अलीम खान इलेक्टेबल नहीं था? क्या साउथ पंजाब से वो जो जहाज़ भर के लोग लाए गए थे जिनके बारे में खान साहब को ये भी पता नहीं था कि पटा किसके गले में डालना है तहरीक इंसाफ का, क्या वो इलेक्टेबल नहीं थे? वो अगर इलेक्टेबल नहीं होते तो उनको पार्टी में शामिल नहीं किया जाता। तो ये पार्टी तो बनी ही इलेक्टेबल्स के ऊपर थी और यही होता रहा है। पीपल्स पार्टी मार्ज़ वजूद में आई थी तो भुट्टो साहब ने इसी तरह से दूसरी पार्टियों से लोग जो है अपने बैनर के नीचे जमा किए थे। यही हाल नून लीग का भी था। तो ये कोई अनहोनी बात नहीं है, लेकिन ये दावा करना कि ये सारे लोग बेकार थे, ये सब सिर्फ खान साहब का नाम था, ये ज़रा मानना या इसको हज़म करना ज़रा थोड़ा मुश्किल है। दूसरी तरफ बढ़िए फैमिली, जो मरूसियत के ख़िलाफ़ खान साहब की तकरीरें थी वो मेरे ख्याल से लोगों को अच्छी तरह याद होंगी, लेकिन फिर जब से वो जेल गए हैं उसके बाद से अगर मैं उसके पहले का जिक्र करना शुरू करूं कि यही बहनें जो हैं ये खान साहब के घर कभी आया भी नहीं करती थी, इसके लिए इसलिए कि उनकी बेगमात में से किसी के साथ भी कभी नहीं बनी है। हत्ता कि जो उनकी हालिया बेगम है बुशरा बेगम, उनके साथ भी कोई उनकी मोहब्बत के कोई सरचश्मे नहीं उबलते हैं उनके लिए भी। हैविंग सेड दैट, क्या मॉरिशियस के ख़िलाफ़ दावे करने वाले लोगों की फैमिली इस वक्त जो है वो पार्टी के ऊपर छाने की कोशिश नहीं कर रही है? मैं आपको इसकी एक बदतरीन मिसाल बताऊं। ये रिपोर्ट आई कुछ 3-4-5 दिन पहले की बात है कि गौहर ने, जो बैरिस्टर गौहर हैं और उनके साथ एक और शख्स है, उनका नाम भी मैं अभी आ जाएगा, उन्होंने इंटीरियर मिनिस्टर से मुलाकात की। मुलाकात के ऊपर तो कोई एतराज़ नहीं था, सिर्फ एतराज़ इस बात पे था कि उसमें फैमिली का कोई बंदा क्यों नहीं था। आप मुझे ये बताइए कि जब हुकूमत और अपोजिशन के बीच मुज़ाकरात होते हैं तो कौन सा जवाज़ है जिसके तहत फैमिली के लोगों को वहाँ होना चाहिए?
تو یہ بات جو کہی جاتی ہے کہ پارٹی پر قبضے کی خواہش فیملی کے لوگ جو ہیں، پہلے بشرا بی بی کے حوالے سے یہی کہا جاتا تھا اور اب علیمہ خان صاحبہ کے بارے میں یہی کہا جا رہا ہے. کیا یہ اچھے اومنز ہیں؟ کیا پارٹی جو ہے اس سے مضبوط ہو رہی ہے؟ نہیں. ایک یہ تاثر بھی موجود ہے کہ جتنے بھی دھڑے باہر ہیں ان میں سے کوئی یہ نہیں چاہتا کہ خان صاحب باہر آئیں، کیونکہ جو ہی خان صاحب باہر آئیں گے یہ سب لوگ نان اینٹیز بن جائیں گے. یہ ہم نے ان کے دور حکومت میں بھی دیکھا، حکومت میں آنے سے پہلے جب وہ پارٹی چلا رہے تھے تب بھی دیکھا، بیکاز دا الٹیمیٹ ورڈ از دیٹ آف خان صاحب اینڈ نن ایلس. خان صاحب نے اپنے دور اقتدار میں بھی اور اس سے پہلے بھی پارٹی کو پارٹی کے طور پر آرگنائز کرنے کی کبھی نہ کوشش کی ہے اور نہ ہی وہ کریں گے، اس لیے کہ وہ بادشاہ کی طرح سے ایکٹ کرتے ہیں کہ ان کی مرضی کے خلاف وہ نہیں چاہتے کہ پتہ بھی ہلے. ہیونگ سیڈ دیٹ، یہ جو نئی فارورڈ بلاک کی اب گفتگو چل نکلی ہے، یہ کہتے ہیں نا کہ ایک دفعہ جب یہ فتنہ سر اٹھا لے تو پھر اتنی آسانی سے یہ پھر زمین بوس نہیں ہوتا ہے. اس وقت سب سے بڑا چیلنج میرے خیال سے خان صاحب کے لیے یہ ہے کہ وہ ویسے تو وہ نالہ ہیں تمام پارٹی کی لیڈرشپ سے کہ میں جیلوں میں سڑ رہا ہوں اور ان کو اپنی اپنی سیاست کی پڑی ہوئی ہے. اس کا ایک خوفناک نتیجہ یہ نکلا کہ جتنی مرتبہ بھی کوشش کی گئی احتجاج کے ذریعے کبھی اسلام آباد پہ قبضہ کرنے کی 1 سے زیادہ مرتبہ، پھر کے پی کے کو پنجاب سے لڑانے کی 2 مرتبہ، یہ ساری کوششیں جو ہیں یہ شکر ہے کہ ناکام ہوئی، کیونکہ اس کے نتیجے میں وہ پولیٹیکل کیوس جو ہے وہ کھڑا ہونا تھا جس کو پھر مینج کرنا ممکن نہیں رہتا. پی ٹی آئی از فیسنگ کرائسس اینڈ اٹ از اے سیریس کرائسس. آئی تھنک کہ وہ لوگ جو خان صاحب سے ملتے ہیں ان تمام تر سختیوں کے باوجود، ان کو خان صاحب کو یہ بتانا چاہیے جا کے کہ باہر کیا ہو رہا ہے. وہ جو ان کو ان کی مرضی کی باتیں بتا کے سمجھتے ہیں کہ انہوں نے پارٹی کی بہت بڑی خدمت کی ہے، اس سے بڑی زیادتی کوئی ہو نہیں سکتی. اور اس زیادتی کا نقصان یہ ہے کہ خان صاحب کو صحیح صورتحال کا پتہ ہی نہیں لگنے دیا جاتا. تیسری طرف ہم دیکھتے ہیں تو یہی جو اس وقت کے چیف منسٹر ہیں انہوں نے علیم گنڈا پور کو جنرل کہہ کے پکارا ہے، اور میرے خیال سے میرے سننے والوں کو سب کو سمجھ آ جائے گی کہ ایسا کیوں کہا گیا ہے، کیونکہ یہ الزام ان کے اوپر پارٹی میں پہلے بھی تھا کہ وہ وکٹ کے دونوں طرف کھیلتے ہیں. اگر آپ کو وہ فیمس چڑھائی اسلام آباد کے اوپر یاد ہو جب رات کی تنہائی میں وہ اور بشرا بی بی پیر صحابہ کے راستے فرار ہوئے تھے اور جا کے پی کے پہنچ گئے تھے، تو یہ ساری باتیں پارٹی کو کمزور کر رہی ہیں. پارٹی از گیٹنگ ویکنڈ. یہ پاکستان کی سوسائٹی کے لیے، پاکستان کی پالیٹکس کے لیے کوئی اچھا اومن نہیں ہے. میرے خیال سے دس از اباؤٹ دا ٹائم کہ وہ قوتیں جو اس وقت آپس میں گفتگو کر کے خان صاحب کی زندگی کو کچھ آسان بنانا چاہتی ہیں ان کو کام کرنے دیا جائے. یہ گوہر کی جو ملاقات تھی جس طرح سے اس کو سکینڈلائز کیا گیا ہے، اس سے کچھ نہیں ہوگا. بات چیت کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. 2 سال سے زیادہ صرف احتجاج کیے گئے ہیں اور کوئی کام نہیں کیا. کسی بھی چیف منسٹر نے، چاہے وہ علیم گنڈا پور تھے، چاہے اب یہ سہیل افریدی ہیں، وہاں کے عوام کی کوئی خدمت نہیں ہوئی ہے. وہاں دہشت گردی کا کلا کما نہیں ہوا ہے. وہاں صرف پوائنٹ سکورنگ جو ہے وہ جاری رہی ہے. نعرہ بازی کے ذریعے اپنے آپ کو پاپولر بنانے کی کوشش جو ہے یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے. دس از اباؤٹ دا ٹائم کہ پارٹی قیادت، خاص طور سے خان صاحب، ان کو ادراک ہو کہ پارٹی کے اندر یہ اختلاف جس رفتار سے اور جس وسعت سے پھیل رہے ہیں، پارٹی کا امپیکٹ اس کے ساتھ ساتھ اس سے زیادہ برق رفتاری کے ساتھ کم ہوتا جا رہا ہے. دس از اے ویری ویری ڈیفیکلٹ اینڈ اے ویری الارمنگ سچویشن. خان صاحب، ٹیک کیئر آف یور پارٹی.